बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो आ गया शाहकार जिसका था आप सब दोस्तों को भाइयों को इंतज़ार। थाई लॉटरी 1/2/2026 बाउंड 7500 करोड़ों की कमेटियाँ। अब्दुल वहीद कादरी 5 पेजेस दिखा रहा हूँ मुकम्मल करोड़ों की कमेटियों के, और नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह फाइनल शार्ट भी दिखाएंगे। तो मेरे भाई अब्दुल वहीद कादरी व्लॉग मेरे यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और इसके अलावा मेरे भाई जो मुकाबले की पीसी के 2 पेज हैं वो लगाऊंगा अब्दुल वहीद कादरी यूट्यूब चैनल पे। ठीक है, तो उसको आपने ज़रूर देखना है। अब्दुल वहीद कादरी मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर देखें। उस पे मेरे भाई मुकाबले की पीसी के 2 पेज लगाऊंगा, एक लगाया हुआ है और दूसरा पेज लगाऊंगा। तो आपने मेरे दोनों यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है। तो मेरे भाई 5 पेजेस दिखाने से पहले आपको बता दें कि 3 माह का पेपर दरबारी शहनशाह कामयाबी की तरफ गामजन है। ये पिछला पेपर है 2025, आखिरी 6 ड्रा का शहनशाहों का दरबार। तो इसमें मेरे आपको पता है 87 का आंकड़ा फर्स्ट लगा था सरेआम, 0 9 की पैकेट फर्स्ट लगी थी, 0 91 की पैकेट फर्स्ट लगी थी, 34 5 की पैकेट फर्स्ट लगी, 41 6 फर्स्ट लगी और 56 का आंकड़ा फर्स्ट लगा मेरे भाई। और अब 2026 का नया पेपर बिल्कुल तैयार है जो अपने प्यारों को दिया है, और वो कामयाबी की तरफ गामजन है, जिसमें मेरे भाई हर ड्रा पे 2 या 3 पैकेटें यानी टंडोले लग रहे हैं। पेपर की आपने हिफाजत करनी है, पेपर की कॉपी आपने नहीं देनी किसी को। करोड़ों का पेपर है। आप में से कितने लोग हैं जिनको ये ख्याल आता है कि मैं करोड़पति बनूंगा? क्योंकि एक बात बता दूं, जिसके दिमाग में करोड़पति बनने का ख्याल नहीं आता वो कभी भी करोड़पति नहीं बन सकता। शहनशाहों का दरबार 6 ड्रा का पेपर की कॉपी आपने नहीं देनी। 2026 इंशाल्लाह अपने प्यार को दिया हुआ है, और जो दोस्त रहते हैं वो ले सकते हैं मेरे भाई। शगीर्द अब्दुल वहीद कादरी, यकीन पुख्ता रखो इनाम उठाओगे। आपने मेरे दूसरे यूट्यूब चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब करना है, अब्दुल वहीद कादरी के नाम से है, और ये अब्दुल वहीद कादरी व्लॉग के नाम से। ठीक है, 5 पेजेस दिखा रहा हूँ। शगीर्द अब्दुल वहीद कादरी, यकीन पुख्ता रखो इनाम उठाओगे। शहनशाहों का दरबार 3 माह के पेपर की कॉपी नहीं देनी किसी को, नया पेपर बिल्कुल तैयार है जो अपने प्यारों को दूंगा, दिलदारों को दूंगा। पेज नंबर 1, थाई लॉटरी 1/2/2026 बाउंड 7500 करोड़ों की कमेटियाँ। अब्दुल वहीद कादरी। स्क्रीन शॉट मेरे भाई ले लें, स्क्रीन शॉट लाजमी लिया करें, क्योंकि आप अपने भाई के गवाह हैं कि आपका भाई सरेआम चीज़ें लगाता है। लुगा छुपा के लगाना आपके भाई की आदत नहीं है। ये पेज नंबर 1 हो गया। ये पेज नंबर मेरे भाई 2, थाई लॉटरी 1/2/2026 बाउंड 7500 करोड़ों की कमेटियाँ। अब्दुल वहीद कादरी। मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ, जिस दिन तुमने टारगेट बनाया कि मैं 10,000 रुपये कमाऊँगा, तो तुम्हारा दिमाग तुमको बताएगा कि 10,000 कैसे कमाना है। अगर तुम महीने के 50,000 रुपये का टारगेट बनाओगे तो तुम्हारा दिमाग तुमको 50,000 कमाने का रास्ता बताएगा। मेरे भाई तुम टारगेट बनाओ कि मैं 5 लाख रुपए महीना कमाऊँगा, तो तुम्हारा दिमाग तुमको 5 लाख रुपए महीना कमाने का रास्ता बताएगा। अगर तुम टारगेट ही 10,000 रुपये कमाने का बनाओगे तो तुम्हारा दिमाग तुमको कभी भी 5 लाख कमाने का रास्ता नहीं बताएगा। 100 रुपये की पीसी के आपको पता है कितने पैसे हैं? उम्मीद है आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। पेज नंबर 3 दिखाने जा रहा हूँ मेरे भाई, स्क्रीनशॉट लाजमी लिया करें, क्योंकि आप अपने भाई के गवाह हैं कि आपका भाई सरेआम चीज़ें लगाता है। लुगा छुपा के लगाना आपके भाई की आदत नहीं है। शगीर्द अब्दुल वहीद कादरी नाम ऐसे नहीं बनते, कुछ करके दिखाना पड़ता है। अपनी कीमत पहचानो भाई। आज अगर आप 25 30 50 हज़ार कमा के खुश हैं तो क्यों खुश हैं, किस लिए खुश हैं? क्योंकि आपको सारा लगता था कि मैं 50,000 के लायक भी नहीं हूँ। जिस इंसान को अपनी कीमत ही नहीं पता वो बेचैन क्यों होगा? बेचैन वो होता है जिसको पता होता है कि खुदा ने मेरे लिए करोड़ों भेजे हैं। मैं 25 30 50 हज़ार का आदमी नहीं हूँ। अमीर बनने का मौका खुदा सिर्फ गरीब लोगों को देता है जो पहले से अमीर हैं। उनके पास मेरे भाई ये मौका नहीं है।
پیج نمبر 4 دکھانے جا رہا ہوں میرے بھائی، اسکرین شاٹ لازمی لیا کریں کیونکہ آپ اپنے بھائی کے گواہ ہیں کہ آپ کا بھائی سرعام چیزیں لگاتا ہے۔ آپ کے مسئلے کا حل میرے پاس ہے اور میں ہی آپ کے مسئلے کا حل نکالوں گا انشاءاللہ۔ اللہ نے چاہا تو آپ کو جو نمبر کی کوالٹی مارکیٹ سے مل رہی ہے، میرے نمبر کی کوالٹی 50 درجے بہتر ملے گی۔ آپ میرے ساتھ چلیں، میرے چینل کے ساتھ چلیں تو آپ کا نمبر لگے گا اور آپ انشاءاللہ میرے بھائی ترقی کریں گے۔ اگر آپ مہینے کے 25 سے 30 50 ہزار کما رہے ہیں تو اس میں سے 5,000 لگا کر مہینے کے لاکھوں کما سکتے ہیں۔ آپ اپنی کامیابی کی راہ میں خود رکاوٹ ہیں۔ جب آپ خود رکاوٹ ہیں اپنی زندگی میں تو آپ کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں۔ منفی انسان اپنی کامیابی کی راہ میں خود رکاوٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ ترقی کریں گے تو لوگ آپ کی عزت کریں گے اور آپ کی بات پہ یقین کریں گے۔ رسک لینے کی عادت، اگر آپ کسی امیر آدمی کو دیکھو گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ رسک لے کے ہی بڑا امیر بنا ہے۔ آپ کو یقین ہونا چاہیے کہ جیتتے وہی لوگ ہیں میرے بھائی جو رسک لیتے ہیں۔ آپ نے صرف سوچنا ہے میں گاڑی لوں گا، مکان لوں گا، سوچ لو۔ سوچنے سے کیا آپ کے اکاؤنٹ سے پیسے کٹتے ہیں؟ میرے بھائی ایک بات تو طے ہے، اگر آپ نے آنکڑا وین کرنا ہے، اگر آپ نے پیکٹ وین کرنی ہے تو آپ کو اپنے بھائی کے ساتھ چلنا پڑے گا۔ آپ کو اپنے بھائی کے یوٹیوب چینل کے ساتھ چلنا پڑے گا۔ جن دوستوں کا آج تک انعام نہیں لگا ان کا انعام انشاءاللہ آپ کا بھائی شگرد عبدالوحید قادری لگوائے گا۔ یہ آپ کا ہمارا وعدہ ہے۔ پیج نمبر 5 آخری پیج، کروڑوں کی کمیٹیاں عبدالوحید قادری۔ اسکرین شاٹ میرے بھائی لے لیں۔ اسکرین شاٹ لینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے بھائی کے گواہ ہیں کہ آپ کا بھائی سرعام چیزیں لگاتا ہے۔ لگا چھپا کے لگانا آپ کے بھائی کی عادت نہیں ہے۔ جو دوست نئے جڑے ہیں انہیں اپنا ریکارڈ بھی چیک کروا دیتے ہیں اسی بہانے میں۔ میرے بھائی اسکرین شاٹ آپ لازمی لیں۔ میرے بھائی فائنل شاٹ لگایا تھا 8 کو 87 کا آنکڑا 8 کا سینٹر، فاسٹ 87-8 سرعام لگی ہے۔ اسکرین شاٹ آپ کو اس لیے دیتے ہیں کہ آپ اپنے بھائی کے گواہ ہیں۔ اگر آپ نے میرے بھائی قراندازی سے پہلے یہ میرا لازمی فائنل شاٹ دیکھا ہے، اسکرین شاٹ لیا ہے، تو آپ نے میرے بھائی لائک لازمی کرنا ہے۔ یہ آپ کی گواہی ہوگی آپ کے بھائی کے لیے۔ آپ نے لائک کا بٹن لازمی دبانا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ میرے بھائی یہ دیکھیں، یہ فائنل شاٹ لگایا تھا، اس سے پہلے میرے بھائی 83 کا آنکڑا 7 کا سینٹر، فاسٹ 83-60 مبارک۔ میرے بھائی شگرد عبدالوحید قادری یقین پختہ رکھو، انعام اٹھاؤ گے۔ آپ نے صرف سوچنا ہے میں گاڑی لوں گا، مکان لوں گا، سوچ لو۔ سوچنے سے کیا آپ کے اکاؤنٹ سے پیسے کٹتے ہیں؟ اس کے علاوہ اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے 77-88 کی پوری پی سی لگی تھی، 69-2 کی پیکٹ سرعام لگی تھی۔ میرے بھائی 74-88 کی پوری پی سی میرے بھائی سرعام لگی ہے۔ میرے بھائی یہ چیزیں دکھانے کا مقصد ہے آپ اپنے بھائی پہ بھروسہ رکھیں، آپ اپنے بھائی پہ ٹرسٹ رکھیں۔ شہنشاہ کا دربار 2025 میں جو کامیاب ہوا ہے، اسی طرح میرے بھائی نیا پیپر بالکل اپنے پیاروں کو دیا ہے، دلداروں کو دیا ہے، تیار ہے۔ جو دوست لینا چاہتے ہیں وہ لے سکتے ہیں، اور جن دوستوں کے پاس ہے پیپر کی کاپی نہیں دینی، کروڑوں کا پیپر ہے، 87 کا آنکڑا فسٹ، 09 فسٹ، 091 34-5 41-6-56۔ میرے بھائی 2025 4-5 ڈرا کامیاب ہوئے، اب لگاتار ٹنڈولے لگ رہے ہیں۔ 83-7 فرسٹ لگ چکا ہے میرے بھائی، اس کے علاوہ سیکنڈ بے تحاشا ٹنڈولے لگ چکے ہیں۔ کاپی نہیں دینی شہنشاہ کا دربار 2026 پیپر کی، یہ میں آپ کو بات بتا رہا ہوں۔ ان نمبرز کے پرائز بانڈ خریدیں، ملکی معیشت کو مضبوط کریں، پرچی جوا کھیلنا قانون جرم ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔